बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, अगर इसको कहें तो ये गलत नहीं होगा, चाइना ने पूरी दुनिया पर हैबत तारी कर दी है। नाज़रीन, अमरीका, उसके बाद यूरोप और उसके बाद इंडिया, इनके ऊपर इस वक्त दहशत तारी हो गई है। चाइना ने ऐसे नेक्स्ट जनरेशन एयर डिफेंस सिस्टम का नाज़रीन बाकायदा तौर पे लॉन्च कर दिया है कि जिसके बाद दुनिया का कोई भी जितना भी जदीद जंगी तैयार है वो, उसके बाद मिसाइल, दुनिया के जितने भी मिसाइल इस वक्त दुनिया पे मौजूद हैं वो, और इसके बाद नाज़रीन कोई भी ड्रोन, चाहे वो स्टेल्थ ड्रोन है, किस किस्म की टेक्नोलॉजी है, वो नाज़रीन इस एयर डिफेंस सिस्टम से नहीं बच सकेगा, तबाह हो बर्बाद हो जाएगा। और नाज़रीन, पाकिस्तान की भी लॉटरी लग गई है, इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त चाइना दुनिया की आलमी सुपर पावर के तौर पे अपने आप को मनवा चुका है। अगर देखा जाए तो अभी तक जितनी चाइना ने अपनी टेक्नोलॉजी के हवाले से पेशरफ्त की है, पहले अमेरिका ये समझ रहा था कि चाइना जो है वो सिर्फ फोकस कर रहा है अपने तिजारत के ऊपर, लेकिन नाज़रीन चाइना ने हैरान कुन तौर पे अपनी जो दिफाई टेक्नोलॉजी है उसमें इतनी तरक्की की है, इतनी तरक्की की है कि शायद यहाँ तक पहुँचने के लिए अभी अमेरिका को 10 साल लगेंगे, और 10 साल बाद चाइना कहाँ पे होगा इसके बारे में किसी को कुछ पता नहीं है कि ये लोग क्या और किस किस्म की टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करवा देंगे। नाज़रीन, चंद दिन पहले मैंने आपको बताया था कि इन्होंने सुक्राम इंजन जो है वो नया इंट्रोड्यूस करवा दिया है और उसका एक्सपेरिमेंट इन्होंने कर लिया है, जिसके तहत हाइपरसोनिक जो फाइटर जेट नहीं है नाज़रीन, ये हाइपरसोनिक मुसाफिर तैयारे 8100 किलोमीटर की स्पीड से उड़ने वाला जंगी तैयारा, और वो भी इंतहाई कम लागत, यानी जो तेल है उसका इस्तेमाल करते हुए सिर्फ 2 घंटे में बीजिंग से अमेरिका पहुंच जाएगा। और ये दुनिया के अंदर आप यूँ समझ लीजिए कि फ़िज़ाई जो सफ़र है उसके जो जितने भी अदाद शुमार थे उसको उन्होंने बदल के रख दिया। अब जो नई खबर आ रही है वो है चाइना के नेक्स्ट जनरेशन एयर डिफेंस सिस्टम को उन्होंने लॉन्च कर दिया। नाज़रीन, ये एक ऐसा एयर डिफेंस सिस्टम है जो कि मल्टी लेयर्ड टेक्नोलॉजी से लैस है। आप यूँ समझ लीजिए कि ये ऐसा एयर डिफेंस सिस्टम है कि जो रवायती जो मिसाइल्स हैं वो ये होता है कि जब आप इंटरसेप्टर को फायर करते हैं तो उसमें 3-4 सिस्टम्स लगे होते हैं, यानी पहले जो है वो एक यानी जो एक एयर डिफेंस सिस्टम की बैटरी होती है उसके अंदर क्या होता है कि एक इंटरसेप्टर होता है जिसके अंदर मिसाइल लगे होते हैं, एक जो है वो कंप्यूटर होता है, एक रेडार होता है, यानी रेडार जो है वो अपने जो टारगेट को डिटेक्ट करता है, उसके बाद वो कंप्यूटर को जो है वो इंफॉर्मेशन मुहैया करता है, और कंप्यूटर जो है वो फिर देखता है इसकी रफ्तार को, फिर इसकी डायरेक्शन को, ये रेडार के जरिए बराह रास्त पहुँच रही होती हैं, और फिर ये इंटरसेप्टर को ऑर्डर करता है कि कौन कौन से मिसाइलों को हिट करना है, और फिर जो है ये मिसाइल को हुक्म देता है और मिसाइल जो है वो फायर कर दिए जाते हैं। लेकिन नाज़रीन, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो रवायती एयर डिफेंस सिस्टम है, चाहे वो S-400 हो चाहे S-500 हो, इनका काम होता है कि ये एक टारगेट जो है उसकी तरफ जा रहे हैं, टारगेट अगर अपनी लोकेशन बदल ले, मतलब अपनी फौरी तौर पे वो ग्लाइड कर लेता है और फिजा जैसे कि कुछ स्टेल्थ फाइटर है तो वो जो है वो अपनी पोजीशन को चेंज कर लेता है, तो ये डी ट्रैक हो जाएगा और ये हमला नाकाम हो जाएगा। लेकिन जो चाइना का ये नया एयर डिफेंस सिस्टम है नेक्स्ट जनरेशन, ये क्या है? ये नाज़रीन बेसिकली ये जो टारगेट है उसकी अगर डायरेक्शन तब्दील हुई है, अगर उसकी स्पीड तब्दील हुई है, तो ये ऑटोमेटिकली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए खुद जो है वो अपनी जो रफ्तार है उस और अपनी डायरेक्शन है उसको ये खुद से तब्दील कर लेगा, फैसला फौरी तौर पे खुद करेगा। और उसके बाद 3-4 चीज़ें जो हैं वो एक ही वक्त में, जब चूँकि वो एक दूसरे को AI के ज़रिए सिस्टम्स को दे रही होती है, तो इसने खुद डिसाइड करना है कि इसने पहले किस चीज़ को तबाह करना है, यानी ये मिसाइल जो है वो खुद डिसाइड करेगा, जो इंटरसेप्टर है इसका नेक्स्ट जनरेशन एयर डिफेंस सिस्टम का। और फिर जो है यानी एक मिसाइल आपने फायर कर दिया ना, तो उसके बाद ये टारगेट को तबाह किए बगैर रुकेगा नहीं, किसी भी तरीके से ये टारगेट को उड़ाएगा।
اور اس کے ساتھ ہی ناظرین یہ صرف میزائل جیسے ہائپرسونک میزائلز ہیں ان کے خلاف، اس کے بعد سپرسونک میزائلز ہیں ان کے خلاف، اور اسٹیلتھ جو میزائلز ہیں ان کے خلاف بھی، اسٹیلتھ ٹیکنالوجی جن میں ہے ان کو بھی یہ اسی طرح سے جو ہے وہ انٹرسیپٹ کرے گا۔ اور اس کے علاوہ ناظرین یہ مختلف جیسے ڈرون سوام ہے، یہ بڑی تعداد میں ڈرون جو ہے اڑائے جاتے ہیں جب حملہ کرنے کے لیے، تو وہ یہ دیکھتا ہے کہ ان ڈرونز کو میں کیسے جو ہے وہ تباہ کر سکتا ہوں۔ لائک ڈرونز جو ہیں ان کا وہ سسٹم جس کے ذریعے ان کو آرڈرز دیے جا رہے ہوتے ہیں وہ اس کو اڑا دے گا تو یہ سارے کے سارے ڈرون بیکار ہو جائیں گے اور ان کو مزید کمانڈ جو ہے وہ نہیں مل سکے گی۔ تو یہ اس ٹائپ کا انہوں نے میزائل سسٹم جو ہے انٹروڈیوس کروا دیا۔ امریکہ کا ناظرین F-35 جنگی طیارہ اسٹیٹ آف دی آرٹ قسم کا ہتھیار ہے۔ اسی طرح جتنے بھی یورپ کے پاس ٹیکنالوجی ہے وہ ساری کی ساری ٹیکنالوجی آپ یوں سمجھ لیجئے اب جو ہے وہ زمین بوس ہوئی پڑی ہے۔ اب اس پورے سناریو کے اندر جو سب سے بڑا بینیفیشری ہے وہ پاکستان ہے۔ آج آ کے پاکستان جو ہے اس کو لازمی چائنا کا یوں سمجھ لیجئے، میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ جو پاکستان ہے وہ چائنیز ٹیکنالوجی کا شو روم ہے، ڈیفنس ٹیکنالوجی کا، اور اس میں انہوں نے اس کو جو ہے وہ ڈسپلے کرنا ہوتا ہے اور اس کا پاکستان نے مظاہرہ کرنا ہوتا ہے۔ اور چونکہ عام روٹین میں جنگیں نہیں ہوتی لیکن بھارت کے ساتھ پاکستان کا ماحول ہمیشہ گرم رہا ہے اور اب بھی جنگی ماحول بنا ہوا، نہیں پتا کس وقت کوئی جنگ شروع ہو جائے۔ اور پاکستان کے ویسے بھی دشمن بھی کافی ہیں، کچھ دوست نما دشمن ہیں، کچھ دشمن ہیں، تو کچھ ڈھکے ہوئے، کچھ بالکل واضح طور پہ۔ تو پاکستان جو ہے اس کو ٹیکنالوجی دینے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ میدان جنگ کے اندر پاکستان اس کو آزما لیتا ہے۔ جس طرح سے پاکستان نے جو پہلے جنگ تھی اس میں جیسے بالاکوٹ سٹرائک ہے اس میں پاکستان نے جو کچھ کیا، اب جو پاکستان نے آپریشن سندور کو ناکام بنانے میں جو کچھ کیا، وہ تمام تر چیزیں اس نے پاکستان کے اوپر چائنا کا مزید اعتماد بڑھا دیا۔ تو جو بھی ٹیکنالوجی ان کے پاس آئے گی، چاہے یہ مدرشپ جو ہے انہوں نے لانچ کی ہے جو کہ ایک ہی وقت میں ناظرین مطلب بہت بڑی تعداد میں ڈرونز، تقریباً 100 ڈرونز ہیں، اس کے بعد یہ 10 جو ہے وہ ہائپرسونک میزائل ہے، کچھ جو ہے یہ سپرسونک میزائلز ہیں، وہ یعنی میزائل اور اس کے بعد ڈرونز اور تمام تر چیزیں وہ ایک ہی وقت میں لے جا کے ایک ہی جگہ سے لانچ کر سکتا ہے مختلف ٹارگٹس کے اوپر۔ تو وہ یا کوئی بھی ٹیکنالوجی ہے، جیسے انہوں نے ابھی اپنا جو جنگی طیارہ ہے، طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا، وہ بنایا ہے، تو وہ جو اس کے اوپر لینڈ کرنے والے J-35 جنگی طیارے وہ پاکستان کو دے رہے ہیں۔ یعنی کوئی بھی ٹیکنالوجی چائنا بنائے گا تو وہ پاکستان کے پاس لازمی آئے گی۔ اب یہ جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کے پاکستان آنے کے بعد آپ سمجھ لیں کہ بھارت جو ہے وہ پوری دنیا سے، اب جو F-35 بھی لے لے، یہ S-400 بھی آلریڈی ان کے پاس ہے، S-500 بھی لے لے، یہ دنیا کے جدید ترین فائٹر طیارے لے کے پاکستان کے مقابلے میں آئے گا تو پاکستان اسے بہت بری طرح سے ٹھوکے گا۔ اور یہی خوف جو ہے وہ اس وقت بھارت کے اوپر طاری ہے کہ چائنا جو ہے وہ جو کچھ کرتا جا رہا ہے، یوں سمجھ لیجئے کہ پاکستان جو ہے بھارت کے بارڈر کے اوپر دونوں طرف لائن آف ایکچوئل کنٹرول پہ اور لائن آف کنٹرول کے اوپر بھی پاکستان کے ساتھ چائنا جو ہے وہ کھڑا ہے، دونوں طرف چائنا ہے، اور اب بنگلہ دیش میں بھی چائنا ہے، یعنی چائنا جو ہے اسے چاروں طرف سے گھیرے ہوئے، کسی طرف سے بھی یہ ہلنے جلنے کی کوشش کرے گا تو یہ بری طرح سے پٹے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔